Assalamu alaikum and good morning students. Welcome to Forward Public School e-learning class. Congratulations students, you are promoted to class 4th and this is your new academic session 2021-22 and I am your Urdu B teacher Shazia Niazi. Now let's start topic 1 and 2 of your midterm syllabus class 4th subject Urdu B topic 1 and 2 तस्कीर व तानीस and वाहिद जमा explanation and written work. स्टूडेंट हमारे पास यहाँ उर्दू बी में सबसे पहला टॉपिक है तस्कीर व तानीस. आज हम तस्कीर व तानीस के बारे में पढ़ेंगे कि तस्कीर व तानीस किसे कहते हैं. मुज़क्कर मुअन्नस को तस्कीर व तानीस भी कहा जाता है. आए मुज़क्कर की तारीफ़ करते हैं. ऐसा इसम जो नर के मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे मुज़क्कर कहते हैं, जैसे लड़का, मर्द, मुर्गा वगैरह. ऐसा इसम जो नर के मानों में, अब यहाँ पे नर यानी मेल मर्द के बारे में बात हो रही है. ऐसा इसम जो नर के मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे मुज़क्कर कहते हैं, जैसे लड़का, मर्द, मुर्गा वगैरह. अब यहाँ पर जो आपको मिसालें दी गई हैं वो सारी क्या हैं? नर हैं, वो मर्द हैं, वो मेल हैं. इस वजह से ऐसा इसम जो नर के मानों में इस्तेमाल हो उसे मुज़क्कर कहते हैं. उसके बाद अब हम मुअन्नस को जानेंगे कि मुअन्नस किसे कहते हैं. मुअन्नस को तानीस भी कहा जाता है. मुअन्नस की तारीफ़ ऐसा इसम जो मादा के मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे मुअन्नस कहते हैं, जैसे लड़की, औरत, मुर्गी वगैरह. अब यहाँ पर देखें, ऐसा इसम जो मादा के मानों में, मादा यानी फ़ीमेल के बारे में बात हो रही है, औरत के बारे में बात हो रही है. ऐसा इसम जो मादा के मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे मुअन्नस कहते हैं. और जो हमें यहाँ पर मिसालें दी गई हैं जैसे लड़की, औरत, मुर्गी, ये आप देखें, ये तीनों मिसालें हमारे पास क्या हैं? ये फ़ीमेल हैं, ये औरत है, ये मादा के लिए इस्तेमाल हो रहा है. तो ऐसा इसम जो मादा के मानों में इस्तेमाल हुआ हो उसे मुअन्नस कहते हैं, जैसे लड़की, औरत, मुर्गी वगैरह. बेटे यहाँ पर हमारा मुज़क्कर मुअन्नस की तारीफ़ ख़त्म हुई. अब हम अपनी कॉपी में रिटन वर्क स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि रिटन वर्क कॉपी में किस तरह से कर किया जाता है. स्टूडेंट उर्दू बी की कॉपी में हम सबसे पहले पेज पर हरूफ तहज्जी लिखेंगे. आप अपने फर्स्ट पेज पर सबसे पहले ये जिस तरह से आपको नज़र आ रहा है 1 2 3 4, आप लोग अपने पेज पर 4 लाइंस लगाएंगे और आपके 1 2 3 4 5 कॉलम्स बन जाएंगे जिसमें हमने हरूफ तहज्जी लिखनी है. तो आए स्टार्ट करते हैं. जैसे मैंने आप लोगों के लिए पेज रेडी किया है, आप लोगों ने अपनी कॉपी में वैसा ही पेज रेडी करना है. तो आए स्टार्ट करते हैं. आप लोग सबसे पहले हेडिंग देंगे हरूफ तहज्जी की. उसके बाद स्टार्ट करेंगे अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे. अब जीम, चे, हे, खे, ये आपको इनके जो सर्कल हैं वो लाइन से नीचे नज़र आ रहे हैं. दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, जे, सीन, शीन, स्वाद, स्वाद, ये भी सर्कल वाले अल्फाज हैं जो लाइन से नीचे आएंगे. तोएं, जोएं, आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, नून का सर्कल देखें आपको लाइन से नीचे नज़र आ रहा है. वाओ, हे, दो चश्मी हे, हमज़ा, छोटी ये, बड़ी ये बेटे आप लोग अपनी कॉपी में नीट एंड क्लीन लिखें और नीचे फिनिशिंग लाइन ड्रॉ करें. हरूफ तहज्जी लिखने के बाद आप लोग अपने न्यू पेज पर आएंगे और अपने न्यू पेज पर हम लोग लिखेंगे शोशे. हरूफ तहज्जी बेटे फुल फॉर्म होती है अलिफ बे पे की, वो हम फुल फॉर्म में लिखते हैं जिसे बड़ी हरूफ तहज्जी भी, बड़े अशकाल भी कहा जाता है. और शोशे शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है, यानी हाफ हाफ करके लिखा जाता है, इसीलिए इसे शोशे कहा जाता है. अपने न्यू पेज पर आपने बिल्कुल ऐसे ही लाइंस ड्रॉ करनी हैं. आए स्टार्ट करते हैं. अलिफ,
बे, पे, ते, टे। अब ये देखें, आपको आधी आधी अशकाल नज़र आ रही हैं जो आपने अलिफ बे, पे, ते, टे यानी शॉर्ट फॉर्म में आप लोगों ने लिखनी है। से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, ड़े, जे, जे, सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, तोए, जोए, आइन, गाइन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, लाम देखें, लाम भी हाफ हमने लिखा हुआ है। मीम, मीम का सर्कल बेटे आप लोगों ने ये मीम का सर्कल नीचे से लेकर आना है। नून, वाओ, हे के नीचे आप लोगों ने एक कुंडा डाल देना है, दो चश्मी है। हमजा, छोटी ये, बड़ी ये करने के बाद बेटे आप लोगों ने अपना न्यू पेज रेडी करना है। शोशे लिखने के बाद बेटे अब हमारे पास हैं फल्की हुरूफ, फर्शी हुरूफ, असली हुरूफ और शरारती 9 हुरूफ। आए अब हम फल्की हुरूफ के बारे में पढ़ते हैं। फल्की हुरूफ फलक आसमान को कहते हैं। जैसे आसमान ऊंचा है वैसे ही आप लोगों ने ये तमाम अल्फाज लाइन पर लंबाई में लिखने हैं। अलिफ, तोए, जोए, काफ, गाफ। उसके बाद है हमारे पास फर्शी हुरूफ। फर्शी फर्श से निकला है और आपने ये जो अल्फाज आपको नज़र आ रहे हैं ये आप लोगों ने लाइन में फैले हुए लिखने हैं। बे, पे, ते, टे, से, दाल, डाल, जाल, रे, ड़े, जे, जे, फे, वाओ, हे और बड़िए। उसके बाद हमारे पास असली हुरूफ आते हैं। ये हरूफ बेटे सर्कल वाले होते हैं और जो सर्कल वाले जितने भी अल्फाज होते हैं ये आप लोगों ने लाइन से नीचे लिखने होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। असली हरूफ जीम, चे, हे, खे, सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, आइन, गाइन, काफ, लाम, मीम, नून, ये। इसके बाद हमारे पास शरारती 9 हरूफ हैं। बेटे ये वो अल्फाज हैं जो किसी लफ्ज़ के शुरू या आखिर में तो इस्तेमाल होते हैं मगर किसी लफ्ज़ के दरमियान में नहीं जोड़े जा सकते। इनको शरारती 9 हरूफ कहते हैं। आइए शुरू करते हैं। अलिफ, दाल, डाल, जाल, रे, ड़े, जे, जे, वाओ। बेटे यहाँ पर आपके फल्की, फर्शी, असली और शरारती 9 हरूफ ख़त्म हुए। हुरूफ का काम मुकम्मल करने के बाद अब आप लोग अपने न्यू पेज पर सबसे पहले हेडिंग देंगे उर्दू बे और उसके बाद उर्दू बे की हेडिंग देने के बाद आप लोगों ने नीचे हेडिंग देनी है म्यादे अव्वल। यानी अब हम अपना वो काम स्टार्ट करेंगे जो हमारे म्यादे अव्वल में आएगा। स्टूडेंट अब हम अपने न्यू पेज पर म्यादे अव्वल की फहरिस्त लिखेंगे। चलें स्टार्ट करते हैं। फहरिस्त की आप लोग हेडिंग दें। सबसे पहले हमारे पास हैं तस्कीर व तानीस 10, वाहिद जमा 30, अल्फाज मुतज़ाद 20, अल्फाज मुतरादिफ 20। बेटे ये आपके 4 टॉपिक वो हैं जो आपके मंथली टेस्ट में आएंगे। उसके बाद हमारे पास है हर्फ की तारीफ, सहेली के नाम, मुबारकबाद का ख़त, दरख्वास्त बराए बीमारी, अक्ल बड़ी नेमत है। बेटे ये कहानी है आपके पास। 2 मज़ामीन हैं। पहला मज़मून है बाब खैबर और दूसरा मज़मून है हज़रत फ़ातिमा। बेटे ये आप लोगों के 10 टॉपिक हैं जो आप लोगों के म्यादे अव्वल में आएंगे। हम सबसे पहले अपनी कॉपी में तस्कीर व तानीस का टॉपिक स्टार्ट करेंगे लिखना। स्टूडेंट अब हमारा सबसे पहला टॉपिक उर्दू बी में है तस्कीर व तानीस। तो आप अपने न्यू पेज पर सबसे पहले हेडिंग देंगे तस्कीर व तानीस और तस्कीर व तानीस की फहरिस्त है। सबसे पहले आप लोग तस्कीर व तानीस की तारीफ़ करेंगे। उसके बाद मुज़क्कर मुअन्नस हमारे पास हैं 10। तो उस कॉपी में आप लोग ये फहरिस्त देने के बाद आप लोगों ने फहरिस्त के पेज पर बाकी कुछ नहीं लिखना। नेक्स्ट पेज पर आप लोग आएंगे और नेक्स्ट पेज पर आप दोबारा तस्कीर व तानीस की हेडिंग देंगे और मुज़क्कर की तारीफ़ लिखेंगे अपनी कॉपीज़ पे। मुज़क्कर की तारीफ़, ऐसा इसम जो नर के मानों में इस्तेमाल हुआ हो मुज़क्कर उसे मुज़क्कर कहते हैं। जैसे लड़का, मर्द, मुर्गा वगैरह।
مذکر کی تعریف لکھنے کے بعد آپ لوگ فنیشنگ لائن ڈرا کریں گے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کے نیچے ہی مؤنث کی تعریف لکھنی ہے. ایسا اسم جو مادہ کے معنوں میں استعمال ہوا ہو اسے مؤنث کہتے ہیں، جیسے لڑکی، عورت، مرغی وغیرہ. جب آپ مذکر اور مؤنث کی تعریف لکھ لیں تو آپ اپنے نیو پیج پر آ جائیں جس میں ہم مذکر مؤنث جو ہمارے پاس 10 ہیں ہم نے وہ کرنے ہیں. تو آپ اپنی کاپی کے سینٹر میں ایک لائن لگائیں گے جس میں آپ لوگ ایک کالم مذکر کا بنائیں گے اور دوسرا کالم مؤنث کا بنائیں گے. مذکر کے کالم میں آپ لوگ لکھیں گے بیل، مؤنث کے کالم میں لکھیں گے گائے، سسر، ساس، بہنوئی، بہن، نوکر، نوکرانی، بادشاہ، ملکہ. اس کے بعد آپ دوبارہ مذکر کے کالم میں لکھیں گے اونٹ، مؤنث کے کالم میں اونٹنی، ابا، اماں، ابو، امی، نواب، بیگم، بھائی، بھابھی. یہ بیٹے آپ لوگ مذکر مؤنث اپنے کاپی پہ نیٹ اینڈ کلین لکھنے کے بعد اپنی فنیشنگ لائن ڈرا کریں گے اور ہمارا یہاں پر تذکیر و تانیث کا ٹاپک ختم ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ، تذکیر و تانیث کے بعد ہمارا اردو بی میں نیکسٹ ٹاپک ہے واحد کی تعریف، جمع کی تعریف. یعنی ہم واحد کے بارے میں اور جمع کے بارے میں پڑھیں گے کہ واحد کسے کہتے ہیں، جمع کسے کہتے ہیں. تو آئیں واحد کی تعریف اسٹارٹ کرتے ہیں. واحد کسے کہتے ہیں؟ واحد وہ اسم ہے جس سے کوئی ایک شخص، جگہ یا چیز مراد ہو. کسی بھی ایک چیز کے لیے ہم اسے واحد کہتے ہیں. جو کوئی ایک چیز ہوگی وہ واحد کہلائے گی. اب جیسے یہاں پر ہمیں واحد میں دیا گیا ہے لڑکا، گھوڑا، یعنی آپ دیکھیں یہ دونوں ایک ایک ہیں، واحد ہیں، ایک ہیں، لڑکا، گھوڑا. اسی طرح بیٹے یہاں پر دیکھیں جمع کی تعریف. جمع وہ اسم ہے جو ایک سے زیادہ اشخاص، جگہوں یا چیزوں کے لیے استعمال ہو. یعنی وہ اسم جو ایک سے زیادہ چیزوں کے لیے استعمال کیا جائے. ان میں وہ ایک سے زیادہ اشخاص بھی ہو سکتے ہیں، جگہیں ہو سکتی ہیں، وہ ایک سے زیادہ چیزیں ہو سکتی ہیں. وہ اسم جو ایک سے زیادہ کے لیے استعمال ہو وہ کیا کہلاتا ہے؟ وہ جمع کہلاتا ہے. اب ہمارے پاس جمع کیا ہے؟ لڑکے، گھوڑے. اب یہاں پر دیکھیں یہ دونوں ایک سے زیادہ ہیں، جمع ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ جمع کہلاتے ہیں. تو آئیں اس کے بعد اب ہم اپنا ریٹن ورک سٹارٹ کرتے ہیں. آپ اپنے کاپی کے نیکسٹ پیج پر سب سے پہلے ہیڈنگ دیں گے واحد جمع، اور ہم واحد جمع کی فہرست لکھیں گے. فہرست کی ہیڈنگ دینے کے بعد آپ لوگوں نے نمبر 1 پہ لکھنا ہے واحد جمع کی تعریف، اور اس کے بعد ہمارے پاس واحد جمع جو ہم نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں وہ 30 ہیں. یہ آپ لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے فنیشنگ لائن لگانی ہے، اور فہرست کے پیج پہ آپ لوگوں نے کچھ بھی نہیں لکھنا، بس فنیشنگ لائن لگانی ہے اور آپ نے اپنے نیو پیج پر آ جانا ہے. اپنے نیو پیج پر جب آپ آئیں گے تو آپ لوگوں نے نمبر 1 پہ سب سے پہلے لکھنا ہے واحد کی تعریف. آپ لوگوں نے اپنے نیو پیج پر واحد کی تعریف کی ہیڈنگ دینی ہے، اور اس کے بعد اس کے نیچے لائن میں آپ لوگوں نے سٹارٹ کرنا ہے واحد کی تعریف. واحد وہ اسم ہے جس سے کوئی ایک شخص، جگہ یا چیز مراد ہو، جیسے لڑکا، گھوڑا. آپ لوگوں نے واحد کی تعریف لکھی، اس کے بعد آپ لوگوں نے فنیشنگ لائن ڈرا کی، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اس سے نیچے لائن میں جمع کی تعریف لکھنی ہے. ہیڈنگ دیں گے جمع کی تعریف، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کے نیچے لائن میں آپ لوگوں نے جمع کی تعریف لکھنی ہے. جمع وہ اسم ہے جو ایک سے زیادہ اشخاص، جگہوں یا چیزوں کے لیے استعمال ہو، جیسے لڑکے، گھوڑے. آپ لوگوں نے جمع کی تعریف لکھی، فنیشنگ لائن لگائی. اسٹوڈنٹ، واحد کی تعریف اور جمع کی تعریف لکھنے کے بعد آپ لوگ اپنی کاپی کے نیو پیج پر آؤ گے جس میں آپ لوگوں نے واحد جمع 30 لکھنے ہیں. لیکن بیٹے یہاں پر جو آپ کو یہ سارے دکھائی دے رہے ہیں، آپ نے اپنے ایک ہی کاپی کے پیج پر یہ سارے نہیں لکھنے، بلکہ آپ لوگوں نے کیسے کام کرنا ہے. آپ اپنے کاپی کے پیج پر جب نیو پیج پر آئیں گے تو آپ لوگوں نے اپنے کاپی کے پیج پر سینٹر میں ایک لائن لگانی ہے. آپ کے جسٹ 2 کالم بنیں گے. فرسٹ کالم میں آپ لوگ لکھو گے واحد، سیکنڈ کالم میں آپ لوگ لکھو گے جمع. اس کے بعد آپ لوگ سٹارٹ کرو گے جو واحد کا کالم ہے اس میں آپ لکھنا شروع کرو گے کرامت، کرامات، زیور، زیورات،
انتخاب انتخابات، تعلیم تعلیمات، باغ باغات، آفت آفات، موت اموات، کلمہ کلمات، روایت روایات، اختلاف اختلافات۔ اب آپ اپنی کاپی کے نیو پیج پر آئیں گے، اپنے نیو کاپی کے پیج پہ آپ لوگ دوبارہ سے ایک لائن لگائیں گے اور اپنی کاپی کے نیو پیج پر آپ دوبارہ سے واحد لکھیں گے، دوبارہ سے جمع لکھیں گے اور پھر یہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ ایجاد ایجادات، حیوان حیوانات، مکان مکانات، خدمت خدمات، مشکل مشکلات، بخار بخارات، سوال سوالات، درجہ درجات، پیغام پیغامات، حرکت حرکات۔ اب آپ کا یہ کام یہاں پہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ ہمارے نیو جو ہے وہ کاپی کے پیج پر آپ لوگوں نے دوبارہ سے لائن لگانی ہے اور آپ لوگوں نے دوبارہ سے 2 کالم بنانے ہیں، واحد کا کالم جمع کا کالم، اور آپ لوگوں نے واحد کے کالم میں لکھنا ہے صدقہ، جمع کے کالم میں صدقات، آیت آیات، اخبار اخبارات، احساس احساسات، واقعہ وقت اوقات، عبادت عبادات، خطرہ خطرات، خیال خیالات، آلہ آلات، عمارت عمارات۔ تو بیٹے یہ آپ لوگوں کا یہاں پر اردو بی کا ریٹن ورک ختم ہوا۔ Students, this is the end of topic 1 and 2, and we will do topic 3 and 4 in our next class. Thank you and Allah Hafiz. Stay home, stay safe.